अस्सलाम वालेकुम। एम डिजिटल एजुकेशन में मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद मुबश्शिर नियाज़। आज मैं आपके सामने वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का एक तकाबली जायज़ा पेश करूंगा। आपको मालूम है कि इस वक्त कोविड-19 की वजह से हमारी यूनिवर्सिटियां इंतहाई मुश्किल हालात को फेस कर रही हैं और स्पेशली हमारे तलबा भी इंतहाई परेशानी के आलम में हैं कि वो अपनी तालीम को आगे कैसे जारी रख सकेंगे। और वो नए तलबा जो इस वक्त मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन का सोच रहे हैं, उनकी भी अभी तक ये एक कंसल्टेशन रही है कि हमें कौन सी यूनिवर्सिटी में जाना चाहिए। और इन स्पेशल हालात में मुख्तलिफ पेरेंट्स को भी ये तशवीश लाहिक है कि किस यूनिवर्सिटी में तलबा एडमिशन लें ताकि वो अपनी सेहत और सलामती के साथ अपनी तालीम को मुकम्मल कर सकें। जो रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ हैं मैं उनके बारे में कोई डिस्कशन नहीं करना चाहता। आज मैं इन पाकिस्तान के अंदर फासलाती निज़ाम तालीम फराहम करने वाली दो अहम यूनिवर्सिटीज़ का एक तकाबली जायज़ा आपके सामने पेश करता हूँ। मैं आपको ये बताऊँगा कि इनमें से किस यूनिवर्सिटी का मेयार क्या है, इनका लर्निंग मटीरियल कैसा होता है, इनका एग्ज़ामिनेशन सिस्टम कैसा है, इनकी फ़ीस कितनी होती है, इनमें कौन कौन से प्रोग्राम्स ऑफ़र किए जाते हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आप मेरे इस चैनल पर न्यू हैं तो आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मज़ीद अच्छी वीडियोस भी आपको हमेशा मिलती रहे। अब हम आते हैं सबसे पहले कि ये दोनों यूनिवर्सिटीज़ क्या गवर्नमेंट रिकगनाइज्ड हैं, HEC रिकगनाइज्ड हैं। यस, हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ये दोनों यूनिवर्सिटीज़ अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान ये दोनों रिकगनाइज्ड हैं। नंबर 2, ये दोनों यूनिवर्सिटीज़ फासलाती निज़ाम तालीम की वजह से पाकिस्तान भर में मकबूल भी हैं। ये इन दोनों यूनिवर्सिटीज़ के अंदर आप घर बैठे एक एग्ज़ामिनेशन सिस्टम को फॉलो करके आप मुख्तलिफ तरह की डिग्रीज़ हासिल कर सकते हैं, जिसमें ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन है, पोस्ट के MPhil के प्रोग्राम्स भी हैं जो मुख्तलिफ ये यूनिवर्सिटीज़ ऑफ़र कर रही हैं। अब हम आते हैं इनके लर्निंग मटेरियल के ऊपर। अगर हम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के लर्निंग मटेरियल को देखें तो इनका लर्निंग मटेरियल बुनियादी तौर पे बुक्स के ऊपर, असाइनमेंट, ये दो चीज़ें होती हैं जहां से लर्न किया जाता है। इसके साथ CDs और DVDs या TV सेटेलाइट्स के ऊपर भी इनके लेक्चर दिए जाते हैं। लेकिन ये एक इतना पेचीदा निज़ाम होता है इनका कि बर वक्त या तो हमें वो CDs नहीं पहुँचती या फिर उनका जो TV सेटेलाइट्स के ऊपर जो उनके लेक्चर्स आते हैं मुतलका मज़ामीन के मुतलका टाइम के अंदर ही हम अगर उनको देख पाएँ तो ठीक, वरना वो हमारे लिए किसी काबिल नहीं होते। अगर इसके मुकाबले में हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान के लर्निंग मटेरियल को देखें तो उनका लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से इंतहाई ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि वो बाकायदा से हर सब्जेक्ट के अंदर अपने तलबा को न सिर्फ टीचर्स गाइड करते हैं बल्कि उनके दरमियान कम्युनिकेशन भी होती रहती है। वो मुख्तलिफ टॉपिक के हवाले से एक दूसरे के साथ ईमेल के ज़रिए से भी राब्ते में रहते हैं और उनकी अकाउंटेबिलिटी भी टीचर्स की हो रही होती है कि उन्होंने अपने स्टूडेंट्स की कितनी ईमेल्स का जवाब दिया। और फिर वहाँ पर उसी सिस्टम के अंदर लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर ये तलबा से फीडबैक भी लिया जाता है कि असातिज़ा जो चीज़ आपको तालीम दे रहे हैं या जो हमारा सिस्टम आपको तालीम दे रहा है कि आप इससे मुतमईन हैं, आप इसकी बेहतरी के लिए कोई सजेशन वगैरह दे सकते हैं, जबकि इस तरह की चीज़ अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में अमूमी तौर पर हमें देखने को नहीं मिलती। उसके बाद आगे हम आते हैं कि इनका एग्ज़ामिनेशन सिस्टम इन दोनों यूनिवर्सिटीज़ का कैसा होता है। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का एग्ज़ामिनेशन सिस्टम असाइनमेंट और फाइनल टर्म इम्तिहान की सूरत में होता है। एक असाइनमेंट सबमिट करानी है, फर्स्ट सेकंड असाइनमेंट एक सब्जेक्ट की, और फिर सेमेस्टर के एंड के ऊपर उसका इम्तिहान देना होता है। जबकि अगर हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी के एग्ज़ामिनेशन सिस्टम को देखें तो वो पूरा साल स्टूडेंट्स को इंगेज रखते हैं, कभी क्विज की सूरत में, कभी असाइनमेंट की सूरत में, कभी मिड टर्म, कभी फाइनल टर्म। यानी ओवरऑल अगर देखा जाए तो यहाँ पर स्टूडेंट्स को स्टडी के लिए ज़्यादा फोकस्ड रहना पड़ता है वर्चुअल यूनिवर्सिटी में एज़ कम्पेयर टू अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी। उसके बाद आगे के वर्चुअल यूनिवर्सिटी का एग्ज़ामिनेशन सिस्टम और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का एग्ज़ामिनेशन सिस्टम कैसा होता है। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी, इसके भी मुल्क भर में कैंपसेस मौजूद हैं। उन्हीं कैंपसेस में या उन कैंपसेस से रिलेटेड जो तालीमी इदारे हैं वहाँ पर इनका इम्तिहान होता है, जबकि वर्चुअल यूनिवर्सिटी के भी मुल्क भर में कैंपसेस मौजूद हैं और वहाँ पर उनका इम्तिहान होता है। लेकिन
علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا جو امتحانی سسٹم ہے وہ ہینڈ رائٹنگ ہے، آپ ہاتھ کے ساتھ لکھتے ہیں اور پھر انہی کو وہ امتحانی کاپیاں سبمٹ ہوتی ہیں، اسی کے حساب سے آپ کو نمبر الاٹ ہوتے ہیں یا آپ کو نمبر ایوارڈ ہوتے ہیں. جبکہ ورچوئل یونیورسٹی میں ایسا نہیں ہوتا، آپ کا پورا ایگزامینیشن سسٹم کمپیوٹر لیپ ٹاپ کے اوپر ہوتا ہے. ان کے پورے کیمپسز میں جہاں جہاں انہوں نے کیمپسز ورچوئل یونیورسٹی نے قائم کیے ہوئے ہیں، ان تمام کیمپسز میں ان کا پورا سٹرکچر آئی ٹی کا موجود ہوتا ہے. اسی کمپیوٹر کے اوپر آپ نے فائنل ٹرم مڈ ٹرم دینی ہوتی ہے. تو یہ ایک ان کی نسبت اس حوالے سے ڈیفرنٹ ہے. اس کے بعد آگے ہم آتے ہیں فیس سٹرکچر ان دونوں کا کیا ہوتا ہے. فیس سٹرکچر اگر ہم دیکھ لیں تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی فیس ورچوئل یونیورسٹی کی فیس کے مقابلے میں نسبتاً کم ہوتی ہے. اور اب آگے دیکھیں ان کا اوور آل کہ نمبر کس یونیورسٹی میں زیادہ آتے ہیں. نمبر اب دیکھا گیا ہے کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے اندر نمبر ورچوئل یونیورسٹی کے طلباء سے کم آتے ہیں، کیونکہ وہاں ان کا سسٹم ایک ایسا ہے، اگر ایک طالب علم اسی سسٹم کو فالو کرتے ہوئے اپنے اسٹڈی کو کنٹینیو کرتا ہے تو ورچوئل یونیورسٹی نہ صرف اپنے طالب علموں کو اچھے نمبر دیتی ہے بلکہ ان کی جو ریئل پرفارمنس ہے اسی کے مطابق ان کو نمبر الاٹ ہوتے ہیں. جبکہ یہاں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں اسائنمنٹ کے مارکس بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس ٹیوٹر کے اوپر نہ ہونے کی وجہ سے وہ ایسے ہی ایوارڈ کر دیے جاتے ہیں بغیر کسی اسائنمنٹ کو لکھے، یا اگر لکھتے ہیں تو پھر اسٹوڈنٹس کو ان کی باقاعدہ سے ان کی جو پرفارمنس ہے اس کو جانچے بغیر ان کو نمبر الاٹ ہوتے ہیں. تو یہ ایک ڈرا بیک ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا. اس کے بعد اب ہم آتے ہیں کوالٹی آف ایجوکیشن کس یونیورسٹی میں زیادہ ہے. کوالٹی آف ایجوکیشن میں نے آپ کو بیان کیا ہے، ورچوئل یونیورسٹی کی کوالٹی آف ایجوکیشن یہ ورلڈ ٹرسٹڈ ایجوکیشن ہے، ورلڈ ریکگنائزڈ ایجوکیشن ہے. جبکہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی ڈگری بھی ورلڈ ریکگنائزڈ ہے، مگر وہاں پہ کوالٹی کے ایشوز ابھی تک موجود ہیں. اگرچہ مینجمنٹ اس کو روزانہ کی بنیاد پہ ویکلی اور پھر منتھلی اور ٹرم بیسس پہ اس کو امپروو کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن ابھی تک یہی سچویشن ہے کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا جو اسٹینڈرڈ آف ایجوکیشن ہے وہ ورچوئل یونیورسٹی کے مقابلے میں انتہائی کم ہے. اس کے بعد ہم آتے ہیں کہ ان کا ڈیوریشن، ڈگری ڈیوریشن کا جو دورانیہ ہے، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی ڈگری عمومی طور پہ اگر 2 سال کی ہے تو وہ 3 سال میں جا کر مکمل ہوتی ہے یا 2.5 سال میں جا کر مکمل ہوتی ہے. جبکہ ورچوئل یونیورسٹی اپنے گیون ٹائم فریم کے اندر اسٹوڈنٹس کو ڈگری فراہم کر دیتی ہے اگر وہ اچھی طرح سے اپنے تعلیم کو انہوں نے کنٹینیو رکھا تو. اس کے بعد اب ہم آتے ہیں کہ ہمیں اگر آپ رہتے ہیں رورل ایریاز میں جہاں پر انٹرنیٹ کی فیسلٹی موجود نہیں ہے تو پھر آپ کے لیے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی بیسٹ آپشن ہے. لیکن اگر آپ اربن ایریاز میں رہتے ہیں، آپ کے پاس انٹرنیٹ کی فیسلٹی موجود ہے، سہولت موجود ہے، تو پھر ورچوئل یونیورسٹی آپ کے لیے بیسٹ آپشن ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کی تعلیم علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے مقابلے میں انتہائی اچھی ہوتی ہے. اس کے بعد آگے ہم دیکھتے ہیں کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا اندر ایک بینیفٹ یہ ہے کہ آپ کو اگر کمپیوٹر نہیں بھی آتا تو بھی آپ ڈگری لے سکتے ہیں. جبکہ ورچوئل یونیورسٹی کا ڈرا بیک ہے، اگر آپ کمپیوٹر نہیں جانتے تو پھر وہاں سے آپ کو ڈگری کا ملنا انتہائی مشکل ہے، بلکہ ناممکن کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد آخری اور فائنل بات کہ ان علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے اندر سائنسی مضامین کے ساتھ ساتھ مختلف آرٹس، ہیومینٹیز، مینجمنٹ، آئی ٹی کی ڈگریز کے پروگرام آفر کیے جاتے ہیں. جبکہ ورچوئل یونیورسٹی کا جو بنیادی فوکس ہے وہ آئی ٹی ہے، مینجمنٹ ہے. اگرچہ سائنسی مضامین کے مختلف 2-4 سبجیکٹ اس میں بھی موجود ہیں، لیکن جتنی ڈائیورسٹی آپ کو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں ملتی ہے سبجیکٹ کی، وہ ڈائیورسٹی آپ کو ورچوئل یونیورسٹی کے پروگرامز میں نہیں ملتی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ جہاں تک ان کے ریکگنائزیشن کا مسئلہ ہے، یہ دونوں پاکستان کے تمام تر اداروں میں جابز کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ دونوں ریکگنائزڈ ہیں، دونوں اچھے سے ریکگنائزڈ ہیں. اس حوالے سے ان کے ڈگریز کا کوئی ایشو موجود نہیں ہے اس وقت تک. اگر آپ اس حوالے سے مزید بھی آپ کی تسلی اور تشفی نہیں ہوئی، آپ کچھ مزید ان دونوں یونیورسٹیز کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں، چونکہ میں نے ان دونوں یونیورسٹیز سے ڈگریز حاصل کی ہوئی ہیں، میں آپ کو تفصیل کے ساتھ ان کے بارے میں مزید بھی بتا سکتا ہوں. تب تک کے لیے مجھے اسی ٹاپک کے ساتھ اجازت دیجیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.